अस्सलाम वालेकुम। देखें नाजरीन, अभी जो मौजू है ना जी, ये खालिस्तान हुक्मा के लिए मौजू है। हकीमों के लिए जो हमारी तहकीक है उसको मौजू बना के हमने हुक्मा के लिए ये तहकीक हम पेश कर रहे हैं। आम बंदे को इतना फ़ायदा नहीं होना इससे, आम बंदे को, लेकिन हकीमों को इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। उनके लिए इलाज करना, इसको समझना बहुत आसान है। ये क्या है? स्पर्म प्रॉब्लम, जो बंदे के अंदर स्पर्म है, स्पर्म डेड हो जाते हैं, वीक होते हैं, कमज़ोर होते हैं, उनकी कई सूरतें हैं। 7 किस्म की बीमारियां हैं। पहले मैं उन बीमारियों के नाम बताता हूँ, फिर थोड़ी थोड़ी वजाहत कर देता हूँ, साथ साथ इलाज भी आपको बताने की कोशिश करता हूँ। तो ये अच्छी तरह आप ना इसको समझ लें और इस नोटिस इसका बना लें आप भी, ताकि बीमारी की हर सूरत जो है आपको समझ आ जाए। इसमें देखें जो बीमारियां हैं ना जी, पहली बीमारी होती है किल्लत मनी, मादा मनी की बंदे के अंदर कमी होती है, किल्लत होती है। दूसरा होती है रिक्कत, रिक्कत होती है पतलापन, मादे का पतलापन। तीसरा होता है मुतहर्रक अजसाम की कमी, कि जिस्म में जो जरासीम होते हैं ना वो कम होते हैं, काउंट कम होता है। टोटल काउंट जो होता है ना वो 40 से 160 या 150 वो नॉर्मल होता है। तो इसमें काउंट जो है उसकी कमी, मुतहर्रक अजसाम जो है वो ही थोड़े होते हैं। तो फिर जिस्मी हालत की ख़राबी, यानी उनकी जो जरासीम की मोटालिटी होती है वो ख़राब होती है, शक्ल व सूरत उनकी सही नहीं होती, तो वो खराबी। पांचवी खराबी है कि स्पर्म का आपस में जुड़ जाना, ये खराबी होती है। छठवीं खराबी होती है कि मिकदार जरासीम और हालत जरासीम, मार्फालोजी और मोटालिटी दोनों की सूरत नामुकम्मल होती है। दोनों ही खराबियाँ, दो बड़ियाँ खराबियाँ होती हैं। मार्फालोजी भी गलत होती है, मोटालिटी भी, दोनों की सूरत नामुकम्मल होती है। सातवां है एजोस्पर्मा, जिंदा न मुर्दा कोई भी जरासीम नज़र नहीं आ रहा। तो पहली देखें किल्लत मनी में जो तहरीक होती है वो ज़लाती गुदी, खुश्क गर्म 3 नंबर तहरीक, या गर्म खुश्क तहरीक में मुमकिन है। 3 नंबर तहरीक में 5 शदीद, हमारा 5 शदीद क्या है? अजवैन सूंड 50 ग्राम, नुशादर 30 ग्राम, काली मिर्च 10 ग्राम, ये हमारा 5 शदीद है। और लबूब नंबर 5 मकवी, मकवी नंबर 5 हमारा लबूब है, जिसमें मगज़ अखरोट है, मगज़ पिस्ता है, बादाम है, फिंदक है, और तिर सफ़ेद है, खीरे के मगज़ हैं, कद्दू के मगज़ हैं, और अपना वो साल मिस्री है, और मगज़ बनौला है, और अपना इसमें गाजर के बीज हैं और प्याज के बीज हैं। ये सारी चीज़ें बराबर वज़न 2-2 तोले लेकर 3 गुना शहद मिला दें तो ये हमारा 5 नंबर लबूब है। ये देने से मसला हल होगा, किल्लत मनी का मसला हल होगा। अगर खुश्की गर्मी हुई, खुश्की गर्मी, तो मूलद, सफूफ़े मूलद भी साथ दिया जाए। बीख बदारा, असगंध नगौरी, तोदरी सफ़ेद, मगज़ कद्दू, गूंद कतीरा, मूसली सफ़ेद, इलायची छोटी, बराबर वज़न लेकर छोटा चम्मच सुबह शाम दूध के साथ दें। अगर देखें अब किल्लत मनी दूसरी जो तहरीक है उसकी, वो गर्मी खुश्की है 4 नंबर। तो अक्सीर नंबर 1 सफूफ़े मूलद, सफूफ़े सदा जवानी दें। सदा जवानी जो है छिलका इसबगोल, मगज़ बनौला, सालम मिस्री, मूसली सफ़ेद, ये सदा जवानी है। बराबर वज़न पीस कर सुबह शाम 1 चम्मच दूध के साथ ये देने से इंशाअल्लाह मसला हल हो। अक्सीर नंबर 1 जो है ये आप फार्माकोपिया ले लें, मेरी किताब ले लें, नेट से किताब ले लें, वो प्ले स्टोर पर जाके हिकमत इकबाल लिखें, हिकमत इकबाल, तो वहाँ एक आपको ना थैलियाँ बनी हुई 2 दिल से बने हुए नज़र आएंगे, उसके नीचे भी हिकमत इकबाल लिखा होगा, तो इंस्टॉल कर लें। उसके अंदर जो उस किताब के अंदर फार्माकोपिया है उसके अंदर 1 नंबर जो है अक्सीर बना के वो भी दी जाए, तो इंशाअल्लाह ये किल्लत मनी का मसला जो है ये इंशाअल्लाह हल होगा। रिक्कत मनी यानी उसका पतला होना, रंग दूधिया नहीं होता, चिपचिपाहट कम होती है, जरासीम कम डूब कर मरे हुए, असाबी तहरीक की वाज़ेह अलामात हैं। टेस्ट में ग्लूकोज फ्रैक्टोज की ज़्यादती होती है,
ایسی حالت میں مقوی خاص 2 نمبر مقوی اطریفل شدید نمبر 3 سے فوری فائدہ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ رطوبتی غذاؤں سے پرہیز کروائیں۔ دوسری صورت میں رکت کی جو دوسری صورت ہے وہ گدی عضلاتی تحریک سے ہوتی ہے۔ مادہ منی کا رنگ میلا، ٹیمپریچر مادے کا زیادہ ہوتا ہے، جراثیم مردہ نظر آتے ہیں۔ اکسیر نمبر 1 مولد پاور دھنیا، تخم ریحان، کلمی شورا اور مولد صفوف مولد بارد، یعنی دھنیا، تخم ریحان، کلمی شورا اور ملٹھی دیں۔ اگر مادہ میں پس سیل جو کہ مردہ جراثیم ہوتے ہیں گرمی کی صورت میں حب حیات، بیروزہ، رال، سفید لوبان، سفید سندر برابر وزن ماشا دیں۔ قرص کفور بھی بہترین دعا ہے جو دھنیا، کاہو، سریالہ، تخم ریحان، سمندر سکھ، تخم کدو، مغز کھیرے کے مغز، گل نیلوفر برابر وزن کو دھنیے کے پانی سے خمیر کر لیں، دھنیے کے پانی سے اس کو گوندھ لیں اور کافور بھی ایک حصہ ملا لیں، چنے برابر دوائی تیار کر کے تو یہ دیں۔ غدی حرارت کو برودت میں لانے کے لیے بہترین رقم ہے یہ صفوف جو ہے اپنا صفوف بارد، یہ گولی بنا لیں یا کیپسول 500 ملی گرام والا بھر لیں۔ متحرک اجسام کی کمی یہ تیسری بیماری ہے، عموماً اعصابی تحریک میں ہوتا ہے، انتشار نامکمل ہوتا ہے، سرعت انزال کمی نفوذ، موٹائلٹی کم ہوگی، تعداد جراثیم کم ہوگی، 30% سے حمل ہو سکتا ہے، استقاط کا خطرہ یعنی گرنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ عضلاتی اعصابی تحریک پیدا کی جائے، ذیل کا نسخہ دیں تو پوست، حلیلہ، بیمن سرخ، سفید ستاور، جیا پوتا برابر وزن کی معجون بنا لیں، یعنی سب چیزیں برابر وزن لے کر معجون بنا لیں شہد ملا کے، تو یہ اپنا صبح شام کھلائیں، 6 گرام صبح 6 شام۔ جسمی حالت کی خرابی، یہ گرمی خشکی کی تحریک سے مادے کے اندر گرمی، حرارت اور جلن ہوگی، جہاں گرے گا وہاں جلن ہوگی۔ ایسی حالت میں جب حب بندق، تریاک اکسیر نمبر 1 صفوف جوانی سوزاکی مادے کے لیے دی جائے گی۔ دوسری صورت میں آتش کی زہر مادہ، آتشک زہریلا مادے کو خراب کر رہا ہے، آتش کی مادہ کی اعصابی تحریک کی وجہ سے کشتہ نیلا، رس کپور، دار چکنا پھٹکڑی میں تیار شدہ یا اکسیر جدید بہترین حل ہے۔ اکسیر جدید ہماری کتابوں میں موجود ہے، تو یہ اپنا ذمہ دار بندوں سے یہ آپ لے کر بنا سکتے ہیں، خود بنانے کی کوشش نہ کریں۔ سپرم کا آپس میں جڑ جانا، یہ عضلاتی اعصابی تحریک ہے، اس کے لیے 3 شدید اور 4 اکسیر بہترین حل ہے۔ غذا بھی 3-4 دی جائے، حرارت سے اجسام کو کھولا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ ساری فارمیکوپی کی باتیں ہیں، وہاں سے آپ فارمیکوپیا پڑھ کے یہ ساری باتوں پر توجہ کریں۔ مقدار جراثیم، حالت جراثیم خراب، دونوں خراب، یعنی مقدار بھی کم اور حالت بھی خراب۔ مارفالوجی، موٹائلٹی دونوں کی صورت میں نامکمل ہوتی ہے۔ عضلاتی مقلض حب اسپند صفوف مولد سے علاج کریں۔ عضلاتی مجون یہ ہے: تال مکھانا، بیج بند، سمندر سرخ، تخم سریلا، تخم ریحان، موسلی سفید، سنبھالو، خرفہ، دھنیا، تخم بھنگ، کشتہ بیضہ مرغ، کشتہ کلی، شہد سے مجون تیار کریں۔ ایزوسپرما، 7ویں بیماری ایزوسپرما، زندہ یا مردہ جراثیم نظر نہ آنا، ایسی حالت کو ایزوسپرما کہا جاتا ہے۔ اس مایوس کن مسئلے کا علاج بھی عضلاتی تحریک پیدا کر کے کیا جا سکتا ہے۔ پہلے بھی میں نے جو تاج تار مکھانے کا نسخہ بتایا تھا مردانہ بانچ پن میں، تو وہ نسخہ بھی استعمال کر کے کسی حد تک علاج شاید ہو جائے۔ اتنی آسان بات نہیں ہے، ایزوسپرما جو ہے یہ آسان بات نہیں ہے، تو اس طرح آپ علاج کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔